जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदनान अहमद है और आज हम बात करेंगे टॉक्सिक पीपल और टॉक्सिक रिलेशंस। इसका क्या मतलब है? जहरीले लोग या जहरीले रिश्ते, इस पे बात करेंगे आज। अरस्तु ने कहा था कि इंसान एक माशरती जानवर है, ठीक है। लाइक वी ऑल आर सोशल एनिमल्स अकॉर्डिंग टू अरिस्टोटल। अब हम एक दूसरे के मुतल्लिक हैं, हमारा एक दूसरे से वास्ता है, हम एक दूसरे के साथ उठते बैठते हैं, ज़िंदगी गुजारते हैं, खाना खाते हैं, हमारी सलाम दुआ होती है। वो रिश्तेदारी की सूरत में हो, दोस्ती की सूरत में हो, या किसी भी ऐसी टर्म पे, शायद आप कोलीग हों, आप एक जगह काम करते हों, आप एक दूसरे के मुतल्लिक हैं। लाइक आपको एक दूसरे से काम है। यू हैव टू कम्युनिकेट विद ईच अदर फॉर एनी रीज़न, व्हाट्सोएवर इज़ द रीज़न। अच्छा, दुनिया में जब कोई बंदा क्राइम करता है उसको सज़ा दी जाती है, और सबसे बुरी सज़ा क्या है पता है आपको? ठीक है, कैद तन्हाई। इंसान को सेपरेट करके, अलहदा करके कैद कर दिया जाता है। वो कोठड़ी हो, वो एक जेल हो, वो कुछ भी है। देयर इज़ नो वन, यू आर अलोन, और इसको पनिशमेंट कहा जाता है। ठीक है, जहरीले लोगों की तरफ मैं आता हूँ, बेचैनी का शिकार ना हो आप, मैं उस पर भी आता हूँ। देखें, अगर आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं, आप अपने घर में रहते हैं, अगर जॉइंट फैमिली सिस्टम है तब भी, अगर जॉइंट फैमिली सिस्टम नहीं है तब भी, अगर आपकी ज़िंदगी में आपके इर्द गिर्द या बिला वास्ता या बिल वास्ता अगर आपका किसी ऐसे इंसान से ताल्लुक़ नहीं है जो टॉक्सिक है, जो जहरीला है, इस पर बड़ी लंबी बात होगी, अभी मैं आगे चल के आपको इसकी वजाहत करता हूँ। तो आप अल्लाह ताला की तमाम नेमतों का शुक्र अदा करने के साथ साथ इस नेमत का भी शुक्र अदा करें कि वो ऐसा कोई शख्स आपकी ज़िंदगी में नहीं है। अच्छा, एक और मिसाल देते हैं। आप कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब करते हो, एक कॉन्ट्रैक्ट पे आपकी भर्ती हुई है कहीं पे 5 साल की, आप किसी के अंडर काम कर रहे हैं, और आपका जो सुपरवाइज़र है या मैनेजर है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा हेडेक देता है। आप अपना काम भी अच्छे तरीके से कर रहे हो, इन टाइम अपने टास्क एंड ड्यूटीज़, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपनी पूरी कर रहे हो, लेकिन फिर भी ना वो आपको टोंट करता है कि आप इन टाइम काम नहीं कर रहे। आप सुबह टाइम पे जाते हो, फिर भी वो कहता है जी आप आधा घंटा पहले आ जाते तो ये हो जाता। उसके इस रवैये से आप ना तंग आना शुरू हो जाएंगे, और ये तंग आना आपको मेंटली, साइकोलॉजिकली आपको डिस्टर्ब करना शुरू कर देगा। आप टेंशन में रहना शुरू कर दोगे। मैं जब इस टॉपिक के बारे में रिसर्च कर रहा था तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि ये जो टॉक्सिक पीपल होते हैं ना, जहरीले लोग, अगर आपकी शख्सियत ऐसी शख्सियत है कि आपने पूरी ज़िंदगी में कभी किसी से बहस नहीं की, किसी से ज़्यादा लंबी चौड़ी तकरार नहीं की, मुकालमा नहीं किया, या आपको गुस्सा, नॉर्मली हर किसी को गुस्सा भी नहीं आता, बाज़ लोग बड़े शरीफ होते हैं, बड़े अच्छे लोग होते हैं, मैं उनको साबर इसलिए कहता हूँ कि यार उनके साथ कोई बदतमीज़ी भी कर जाता है तो वो इग्नोर कर देते हैं, हालांकि होना नहीं ऐसे चाहिए। इस पर भी बात करता हूँ मैं। ऐसा शरीफ और नफीस आदमी, ठीक है, जब कोई टॉक्सिक बंदा इनके हल्का अहबाब में आता है ना, तो उसके आने से कुछ ही अरसे के बाद वही बंदा जो क्वाइट था, जो चुप रहता था, जो बहस व तकरार नहीं करता था, वो आपको चिल्लाता भी नज़र आएगा, वो गुस्से में भी नज़र आएगा। आप टोटली हैरान रह जाओगे उस बंदे को देख के कि यार ये बंदा इस टाइप का तो नहीं, इसे क्या होता जा रहा है, उससे कुछ नहीं हुआ होता। जो टॉक्सिक बंदा आया ना, जहरीला, जिसकी गुफ्तार भी जहरीली है, जिसके एक्शंस इस तरह के हैं जो बॉदर करते हैं अगले बंदे को। बाज़ बंदे दूसरों को खुश नहीं देख सकते, ठीक है, ये मर्दों में नहीं, ये औरतों में ज़्यादा ये बीमारी पाई जाती है। ठीक है, नेगेटिव सोचना, कोई किसी के साथ बैठ के हंस रहा है तो उन्हें मौत पड़ जाती है कि यार ये क्यों हंस रहे हैं। ठीक है, उससे अगली वजह है जी, ये टॉक्सिक लोगों की बात हो रही है, जहरीले लोगों की। रीस कि फ़लाँ के पास ये चीज़ है, मेरे पास नहीं है। ये अल्लाह की तकसीम है, रिज़्क़ अल्लाह की तकसीम है, नेमतें अल्लाह की तकसीम है, अल्लाह का फ़ज़ल, रिज़्क़ जो है ये तकसीम होता है, ये उसकी तकसीम होती है।
یہ ونڈ اس کی ہے، یہ ترتیب اس کی ہے، اس کو آپ چیلنج نہیں کر سکتے۔ آپ کے کڑنے سے، آپ کے ریس کرنے سے، آپ کی منافقت کرنے سے، آپ کا حسد کرنے سے اگلے بندے کو کوئی نقصان نہیں ہونا، آپ اپنا ہی بیڑا گرک کر رہے ہوتے ہیں۔ زندگی اپنی سے گلا کرنا، بعض لوگ جو ڈپریشن میں جاتے ہیں کہ میری زندگی ایسے کیوں ہے، اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ گھر کسی کو انوائٹ کرنا چاہتے ہو، اپنے دوست کو، آپ سوچتے ہو یار میرا گھر اتنا خوبصورت نہیں ہے یا اس قابل نہیں ہے کہ میرے دوست ادھر آ کے بیٹھے میرے ساتھ، یعنی یہ عجیب و غریب قسم کی ایک سوچ ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ غریب انسان نہیں ہوتے، غریب لوگ اس دنیا میں تھوڑے ہیں۔ آپ پاکستان کی بات کر لیں گے، امیر کتنے لوگ ہیں؟ چند فیصد، 2 یا 3% امیر لوگ ہیں۔ اگر آپ آج تک کی شماریات پڑھیں نا، اسٹیٹسٹکس، اور 97% لوگوں کو ایک ہی لاٹھی سے ہانکا گیا کہ سارے غریب ہیں، ٹھیک ہے۔ اب میں سوشیالوجی نہیں کھولنا چاہتا یہاں پہ آپ کے سامنے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ کھانا ٹائم پہ نہیں بنا، آج میری باری تھی، آج اس کی باری تھی، ٹھیک ہے، اس پہ جھگڑا۔ زہریلے لوگوں کا کیا ہوتا ہے کہ میری آج طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میری جگہ آپ وہ پکا دے، اسے کون سا موت آ جانی ہے، وہ کر دے نا، گھر کی صفائی نہیں ہوئی، میری تو طبیعت خراب ہے۔ ان شارٹ اس پوری کنورسیشن کو اگر میں سم اپ کروں نا، ٹاکسک لوگ جو ہوتے ہیں یا ریلیشنز جو ہوتے ہیں، ان کی حتی الامکان کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنی مرضی تھوپیں اگلے بندے پہ، اپنی مرضی کریں، ہماری منشا کے مطابق سب کچھ ہونا چاہیے۔ دے ڈونٹ کیئر کہ آپ کی خوشیاں اگلے بندے کی وہ کتنی کمپرومائز ہو رہی ہیں، اس کی سوچ پہ اس کا کیا اثر پڑ رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کے بارے میں، ٹاکسک بندے کے بارے میں وہ کیا سوچے گا، اس چیز سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں۔ انہوں نے آپ کو ٹینشن دینی ہے، انہوں نے آپ کو پنچ کرنا ہے، انہوں نے آپ کو سٹریس دینی ہے، ٹھیک ہے، آپ کو کھجل کرنا ہے انہوں نے، ٹھیک ہے، یہ ان کا مشن ہوتا ہے۔ بلیم گیم چلتی ہے پھر ان کا سب سے بڑا عذاب ان پہ اللہ تعالیٰ کا پتہ ہی کیا ہوتا ہے کہ بجائے اپنی غلطی تسلیم کرنے کے، غلطی ان کی ہوتی ہے، کہتے ہیں نہیں یہ میرے سے اگر ہوا ہے تو یہ تمہاری وجہ سے ہوا ہے، اگر تم ایسا نہ کرتی یا نہ کرتے تو پھر یہ کام نہیں ہونا تھا۔ اس کو کہتے ہیں بلیم گیم، غلطی اپنی، ٹھیک ہے، اور تھوپنا کسی اور پہ کہ یہ اس کی غلطی ہے، میری غلطی نہیں، یہ اسی کی وجہ سے ہوا۔ اگر آپ میں اس طرح کی کوئی نشانی ہے تو خدا سے ڈریں، مر ہم سب نے جانا ہے، کب کس نے جانا ہے کسی کو پتہ نہیں، تو حساب بڑا کڑا ہے اس کا، ٹھیک ہے۔ جہاں پہ رحمان اور رحیم اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہے نا، اللہ تعالیٰ کے نام، وہاں پہ جبار بھی اسی کا نام ہے، متکبر بھی اسی کا نام ہے، ٹھیک ہے۔ اور اتنا جو ہے نا یہ خوش فہمی کا شکار نہ ہو کہ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں، ہم سیدھے جنت ہیں۔ اتنی سستی جنت نہیں ہے میرا بھائی، ٹھیک ہے، اور میری بہنیں خاص طور پہ، ٹھیک ہے۔ جب میں یہ مطالعہ کر رہا تھا، ریسرچ کر رہا تھا، تو عورتیں جو ہیں نا وہ اس کام میں زیادہ پیش ہیں، اس لیے میں آپ سے مخاطب ہوں کہ باہمی اتفاق، ٹھیک ہے، ایک دوسرے سے لے دے کی پالیسی، آپ کے اندر اگر دل ہے نا تو اگلے بندے کو بھی اللہ تعالیٰ نے وہ اسی مشینری سے نوازا ہے۔ ترجیحات ایک دوسرے سے مختلف ہو سکتی ہیں، سوچ ایک دوسرے سے مختلف ہو سکتی ہے، اپنی زندگی کے بارے میں فیوچر پلاننگ آپ کی ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے، لیکن اس کا قطعاً مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ دوسروں کو بلا وجہ ذہنی ہیجان کا شکار کریں، ان کو عذاب دیں، ان کو ٹینشن دیں، اور ان کے دل سے بددعا نکلے آپ کے لیے۔ میرا نام عدنان احمد ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔